अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। शाही घरानों में पैदा होने वाले शहजादे हों या शहजादियाँ, जब ये पैदा होते हैं तभी से इनकी एक आलीशान जिंदगी का आगाज हो जाता है। इन्हें खाने के लिए बेहतरीन लवाजमात मुहैया किए जाते हैं, तो वहीं पहनने के लिए उम्दा पोशाकें। इनकी जिंदगी में हर वो आसाइश मौजूद होती है जिसका एक आम आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अलबत्ता मौत एक ऐसी चीज है जो गरीब और अमीर का फर्क नहीं देखती। ये बादशाह को भी इतना ही दर्द देती है कि जितना एक फकीर को। इस वीडियो में हम चंद ऐसे हुक्मरानों की मौत का अहवाल बयान करेंगे कि जो इंतहाई दर्दनाक और शर्मनाक तरीकों से वकू पजीर हुई, और इस वीडियो को देखने वाला हर इंसान अल्लाह के हुजूर ऐसी मौत से पनाह तलब करेगा जिससे इन बादशाहों की बेशबहा दौलत और इक्तिदार भी उन्हें ना बचा सका। किंग अलेक्जेंडर ऑफ ग्रीस। दोस्तों, ये अलेक्जेंडर द ग्रेट की बात नहीं हो रही, बल्कि ये अलेक्जेंडर यूनान का वो बादशाह था जो पहली जंगे अजीम के दौरान बरसरे इक्तिदार आया था। इसने इत्तेहादी अफवाज के साथ मिलकर सल्तनती उस्मानिया को कई शिकस्तें दी और इसके एक बड़े रकबे पर काबिज भी हो गया था। लेकिन वो अपने फतह किए हुए इस इलाके पर कुछ ज्यादा अरसे हुकूमत ना कर सका, क्योंकि 30 सितंबर 1920 के एक दिन जब ये अपने शाही बाग में बैठा हुआ था, तब वहाँ एक कुत्ता और एक बंदर आपस में झगड़ पड़े। इस बादशाह ने इन दोनों लड़ते हुए जानवरों को अलग करने के लिए जब इस लड़ाई में मदाखलत की तो वो बंदर कुत्ते को छोड़कर बादशाह पर झपट पड़ा और इसे कई जगहों से काटकर जख्मी कर दिया। इसकी टांग पर लगे एक जख्म में फैलने वाले इन्फेक्शन ने इंतहाई शदीद नौयत इख्तियार कर ली। अगर वो टांग काट दी जाती तो शायद ये बादशाह बच जाता, लेकिन उस वक्त का कोई भी डॉक्टर इस बादशाह की टांग काटने की जरूरत ना कर सका। लिहाजा ये इन्फेक्शन इसके सारे जिस्म में फैल गया और महज 27 साल की उम्र में किंग अलेक्जेंडर बंदर के काटने से दम तोड़ गया। सिगॉर्ड आई सैंसन। सिगॉर्ड आई सैंसन एक वाइकिंग था जिसे इसकी बेमिसाल फतूहात की सबब सिगॉर्ड दी माइटी भी कहा जाता था। इसने शुमाली स्कॉटलैंड के एक बड़े खित्ते को फतह किया और इस पर कामयाबी से हुकूमत भी की। इस वाइकिंग सरदार की बहादुरी के किस्से जिस कदर शानदार हैं, वहीं इसकी मौत भी इंतहाई अजीब और शर्मनाक तरीके से वाक़ई हुई। एक मर्तबा सिगॉर्ड आई सैंसन ने स्कॉटलैंड के एक मकामी सरदार माइल ब्रेक्टे को मुकाबले की दावत दी, जिसे उसके उभरे हुए दांतों के बाइस बकटूथेड कहा जाता था। सिगॉर्ड ने इसे अपने 40 बहादुर आदमी लाने को कहा। जब ये स्कॉटिश सरदार अपने 40 आदमियों के हमरा इस मुकाबले पर आया तो सिगॉर्ड धोखाधड़ी करते हुए इससे कई गुना ज्यादा लोग ले आया और उसे इसके 40 आदमियों समेत कत्ल कर दिया। सिगॉर्ड ने माइल ब्रेक्टे का सर काट लिया और वो इसे बतौर ट्रॉफी हमेशा अपने साथ रखता। एक मर्तबा सिगॉर्ड इसके सर के साथ सो रहा था कि इसके उभरे हुए दांतों से सिगॉर्ड की जिस्म पर खराश आ गई। कुछ दिन बाद इस खराश में ऐसा इन्फेक्शन पैदा हुआ कि सिगॉर्ड दी माइटी ने तड़प तड़प कर अपनी जान दे दी। खलीफा अल मुस्तासिम बिल्ला। अल मुस्तासिम बिल्ला आखिरी खलीफाए बगदाद के हवाले से पहचानी जाती हैं। खिलाफत अब्बासिया जो एक दौर में इस दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर रियासत तस्लीम की जाती थी। अलबत्ता कई सदियों बाद 1258 ईस्वी तक ये वसीओ अरीज मुमलिकत सिर्फ शहरी बगदाद तक महदूद होकर रह गई थी। खलीफाए बगदाद की नाअहली और इसकी अमायदीन के लालच ने मंगोल सरदार हुलागू खान को उरूसुल बिलाद बगदाद पर हमले की दावत दी। मुस्तासिम बिल्ला को ये गुरूर था कि अगर मंगोलों ने इसकी रियासत का रुख किया तो दुनिया भर के मुसलमान अपने खलीफा की मदद को आन पहुंचेंगे। लिहाजा उसने मंगोलों से इंतहाई तज़हीक आमेज रवैया इख्तियार किया। अलबत्ता ऐसा बिल्कुल न हुआ। मंगोलों ने ये शहर सिर्फ 12 दिन के मुहासरे के बाद फतह कर लिया। इसके तमाम शहरियों को मौत के घाट उतार दिया। बड़ी बड़ी लाइब्रेरियां जला दी गईं और खलीफा को गिरफ्तार कर लिया गया। मंगोलों के नज़दीक किसी भी मजहब के मुकद्दस फर्द का खून बहाना सख्त ममनू था। लिहाजा हुलागू खान ने खलीफा अल मुस्तासिम बिल्ला को एक कालीन में लपेटकर इस पर से अपनी तमाम पैदल और घुड़सवार फौज गुजारी, यहाँ तक कि इसकी लाश पर से हाथी भी गुजारी गई। एम्पायर वलेरियन। वलेरियन वो रोमन बादशाह था कि जिसने 253 से लेकर 260 ईस्वी तक रोमन एम्पायर पर हुकूमत की।
یہ ایک فوجی سردار تھا جس نے کئی جنگوں میں سپہ سالاری کے فرائض انجام دیے تھے۔ البتہ تیسری صدی عیسوی کے دوران رومن ایمپائر میں پھیلی انارکی کے سبب ویلیرین رومن ایمپائر کا سیزر بن بیٹھا۔ اس نے حکمران بنتے ہی سب سے پہلے ایران میں نئی ابھرتی ساسانی سلطنت کو قابو میں لانے کی کوشش کی۔ 3 سال کی تیاریوں کے بعد یہ ایک بھاری بھرکم لشکر لے کر ایران پر چڑھائی کے لیے روانہ ہوا، لیکن ایران کے ساسانی بادشاہ شاپور اول نے اسے جنگی ایڈیسا میں بدترین شکست سے دوچار کیا۔ سیزر ویلیرین اپنے ہزاروں سپاہیوں کے ساتھ ایرانیوں کی قید میں آ گیا۔ ایرانی بادشاہ شاپور اول نے اس سے غلاموں سے بھی بدترین سلوک روا رکھا۔ وہ اس رومن بادشاہ سے اپنے سپاہیوں کے غلاظت کے ڈھیر صاف کرواتا، جبکہ اس کی کمر پر پاؤں رکھ کر گھوڑے پر بھی سوار ہوتا۔ ایک دن سیزر ویلیرین نے شاپور اول کو اپنی رہائی کے بدلے ایک انتہائی بھاری رقم دینے کی پیشکش کی۔ شاپور اول کو یہ بات اتنی بری لگی کہ اس نے ایک بھٹی میں سونا پگھلوا کر سیزر ویلیرین کو اسے پینے کا حکم دیا، اور اسی پگھلے ہوئے سونے کو پینے کی وجہ سے یہ بدنصیب رومن بادشاہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ ولیم دی ایتھلنگ۔ سن 1120 عیسوی شہزادہ ولیم دی ایتھلنگ انگلینڈ کے بادشاہ ہنری اول کا اکلوتا بیٹا اور ولی عہد سلطنت تھا، اور اسی لیے وہ اول درجے کا عیاش اور اوباش ثابت ہوا تھا۔ یہ سارا دن اپنے بگڑے ہوئے دوستوں کے ہمراہ شراب کی نشے میں دھت پڑا رہتا۔ ایک مرتبہ شہزادہ ولیم اور اس کا باپ ہنری اول ایک سرکاری دورے پر فرانس روانہ ہوئے۔ ولیم دی ایتھلنگ نے فرانس جانے کے لیے برٹش نیوی کے سب سے تیز رفتار جہاز دی وائٹ شپ کا انتخاب کیا۔ 17 سالہ نوجوان شہزادے اور اس کے ساتھیوں نے اس جہاز پر رات بھر شراب نوشی اور رقص و سرور کی محفل منعقد کی۔ جب شراب کا نشہ حد سے زیادہ بڑھ گیا تو شہزادے نے اس جہاز کے عملے کو مجبور کیا کہ وہ وائٹ شپ کو اس کی حد رفتار سے بھی زیادہ تیز چلائیں۔ مجبوراً جہاز کے اس عملے نے شہزادے کے حکم کی تعمیل کی، اور اسی تیز رفتاری کے دوران اپنے وقتوں کا یہ مشہور ترین بحری جہاز ایک سمندری چٹان سے ٹکرا کر پاش ہو گیا۔ اس شہزادے سمیت سینکڑوں افراد سمندر میں ڈوب کر مارے گئے۔ ولیم دی ایتھلنگ کے مرنے کے بعد انگلینڈ میں وراثت کا ایک بحران پیدا ہو گیا، اور یہ ملک کئی دہائیوں تک آپسی خانہ جنگی کا شکار رہا۔ چارلز ٹو آف نیویر فرانس اور اسپین کے درمیان ایک چھوٹی سی مملکت کا بادشاہ تھا۔ یورپ میں اس کا نام دھوکے بازی اور غداری کا نشان مانا جاتا ہے۔ یہ ایک سازشی اور مفاد پرست بادشاہ تھا جو اپنا وقت پڑنے پر کسی بھی ریاست سے دوستی یا دشمنی کر لیتا۔ یہ بادشاہ اپنی عبرتناک موت کی وجہ سے بھی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ ہوا کچھ یوں کہ ایک مرتبہ اسے جلد کی ایک بیماری نے گھیر لیا۔ شاہی طبیب نے اس بیماری کا یہ علاج تجویز کیا کہ بادشاہ کو رات سوتے وقت سر سے پاؤں تک الکحل سے بھیگی ہوئی لینن کی پٹیوں سے باندھ دیا جائے، لہٰذا یہ عمل ہر رات دہرایا جانے لگا۔ ایک مرتبہ اس کی خدمتگار عورت اسے الکحل سے بھیگی ہوئی پٹیوں سے باندھ کر اس کے قریب رکھی موم بتی بجھانا بھول گئی، اور یہی موم بتی الکحل سے بھیگے ہوئے اس بادشاہ کو جلانے کا سبب بنی۔ اگلی صبح لوگوں نے دیکھا کہ یورپ کا یہ بدنامی زمانہ بادشاہ اپنی بستر پر جل کر راکھ ہو چکا تھا۔ کیتھرائن دی گریٹ 18ویں صدی عیسوی کے دوران روس کی ایک ملکہ گزری ہے۔ یہ جرمنی کے ایک دولت مند گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اس کی شادی محض 14 سال کی عمر میں مستقبل کے زار روس پیٹر سے ہوئی۔ روس کا یہ حکمران ایک ذہنی معذور اور نااہل شخص تھا۔ اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کیتھرائن نے اپنی جواں عمری اور حسن کی بدولت بہت سے طاقتور عاشق بنائے، اور انہی عاشقوں کے دم پر وہ تخت روس پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اس ملکہ کے آشناؤں کی فہرست کافی طویل ہے۔ یہ ملکہ جنسی ہوس میں اتنی زیادہ آگے بڑھی ہوئی تھی کہ اس کی موت بھی ایک عمل بد کے دوران واقع ہوئی۔ ایک روایت کے مطابق کیتھرائن دی گریٹ اپنے گھوڑے کے ساتھ جنسی عمل انجام دیتے ہوئے موت کا شکار بنی تھی۔ یہ اپنی جنسی سرگرمیوں میں مصروف تھی کہ گھوڑا دھڑام سے اس پر بیٹھ گیا، اور روس کی یہ بدنامی زمانہ ملکہ اپنے انجام کو پہنچی۔ دوستو، اس ملکہ پر ہم ایک مکمل اور تفصیلی ویڈیو بنا چکے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے آپ یہ ویڈیو بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔
नासिरुद्दीन खिलजी। नासिरुद्दीन खिलजी हिंदुस्तान का एक बदनाम तरीन बादशाह गुजरा है। इस बादशाह ने महज अपनी जिनसी तस्कीन के लिए हिंदुस्तान में एक पूरा का पूरा शहर बसाया था, जिसमें सिर्फ औरतें रहा करती थीं। यहाँ किसी भी मर्द का दाखिला ममनू था। तमाम सल्तनत से खूबसूरत औरतें मुंतखब करके लाई जाती और उन्हें यहाँ बसाया जाता। औरतों के अलावा ये बादशाह शराब नोशी का भी इस हद तक शौकीन था कि एक मर्तबा शराब के नशे में धुत इसे तैराकी करने की सूझी और इसने तालाब में डुबकी लगा दी। तैरना तो इसे आता न था, लिहाजा चंद ही लम्हों में पानी से भरे तालाब में गौते खाने लगा। कनीजों ने जब ये हालत देखी तो जल्दी से आगे बढ़कर इसे इसके बालों से पकड़कर तालाब से बाहर निकाल लिया। अगले दिन इसने अपनी जान बचाने वाली मुलाजिमाओं को इनामों इकरामात से नवाजा, लेकिन जब इसे पता चला कि इन लोगों ने इसे इसके बाल पकड़कर तालाब से बाहर निकाला था तो इन सबको इस गुस्ताखी की जुर्म में सजाए मौत भी सुना दी। दोस्तों, कुछ दिन बाद ऐसा वाकया दोबारा पेश आया कि जब नासिरुद्दीन खिलजी शराब के नशे में तालाब में उतर गया और डूबने लगा, लेकिन इस मर्तबा कोई भी दरबारी इसे बचाने की खातिर आगे ना बढ़ा और ये बादशाह इसी तालाब में डूबकर मारा गया। दोस्तों, बर्रे सगीर पाको हिंद के इस मकबूतुल हवास बादशाह पर हम पहले भी एक मुकम्मल वीडियो बना चुके हैं। आप इसे मुलाहिजा करके इस बादशाह की हालात तफसीलन जान सकते हैं। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर आपकी नज़र में कोई ऐसा बादशाह या मलिका हो जो अजीबो गरीब मौत का निशाना बना या बनी हो तो बराए मेहरबानी कमेंट बॉक्स में उसका नाम बताकर हमारे और दूसरे लोगों के इल्म में इजाफा कीजिए। अरे फ्रेंड्स, एक मिनट, आप ऐसे ही जा रहे हैं? इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना। और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे? तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहेंगी। अरे डरिए मत, ये बिल्कुल फ्री है।